बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका होस्ट हसन रज़ा और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं पीर सैयद सजाद हुसैन शाह बुखारी साहब, जिनका तल्लक तहसील पसरूर के गांव गुग्याल से है। आइए आज हम इनसे बात करते हैं रमज़ानुल मुबारक के हवाले से। रमज़ानुल मुबारक तो हमारा मेहमान था जो अन करीब जाने वाला है, तो इसी हवाले से जी अस्सलाम वालेकुम कर साहब। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कर साहब, ये जो ईद के जो रमज़ान के रोज़े जो गुजर चुके हैं, इसमें आपने क्या देखा? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एहसन तमाम अहले इस्लाम को रमज़ान मुबारक, इसकी मुबारक कड़ियाँ सबको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खैर वफ़ीयत के साथ मुबारक फरमाए और इसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अजर अज़ीम अता फरमाए। जिस तरह के एहसन आपने कहा कि रमज़ान मुबारक के अंदर जो गर्मी है, जी तो गर्मी हो तो फिर रमज़ान मुबारक का मज़ा है, बिल्कुल। तो उसका अजर भी इतना ही है। दूसरी बात कोरोना वायरस के हवाले से, ये हमारे लिए जो इस वक्त मुश्किल घड़ी है, रमज़ान मुबारक के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे महबूब नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रमज़ान मुबारक का जो महीना है वो मेरी उम्मत के लिए एक अजीम नेमत है और इसके अंदर जो अजर सवाब है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बढ़ा देता है। जिस तरह के रमज़ान मुबारक के अंदर आप नफ़ल पढ़ेंगे तो उसका सवाब फ़र्ज़ों के बराबर, और फ़र्ज़ अदा करेंगे तो 70 गुना यानी कि 70 फ़र्ज़ों का सवाब है, और इसी तरह नेकियों में इजाफ़ा है। तो दुआ गो हैं मैं और आप सब ज़ोर की उम्मत दुआ गो है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस मुसीबत से, इस वबा से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त छुटकारा अता फरमाए। जिस तरह के ये माह मुबारक रमज़ान मुबारक, इसके अंदर किसी मुसलमान की भी यकीनन दुआ रद्द नहीं होती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यकीनन कबूल फरमाने वाला है। आप भी दुआ करें, मैं भी दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुज़ी बीमारी से हमें छुटकारा अता फरमाए। जी कर साहब, ये बातें तो दुनियादारी की चलती रहती हैं। जो सदका और फतराना हम देते हैं, जो सदका फ़ितर है, जी जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, जो सदका फ़ितर वाजिब है, तो असन वही ये बात है कि सदका फ़ितर ये गरीब, मस्कीन, यतीम, मुफलस, नादार लोग जितने भी हैं ना, इनकी खुशियाँ, मकसद इनकी खुशियाँ दुबाला हो जाए। तो जिस तरह में एक बात और है इसमें, ये जो फितराना होता है, ये सदका होता है, ये कहीं अपने रिश्तेदार बहन भाई को ये लग जाता है। इस पर काफ़ी बात होती है, दोस्त पूछते हैं इस बात को, इस पर थोड़ी सी अगर रोशनी आप डाल दें तो। सदका फ़ितर सबसे पहले इस मुआशरे के अंदर जो ज़्यादा बात है ना कि लोग कहते हैं कि सदका फ़ितर, उलमा से भी आपने सुना है कि ये जितने अपने करीबी रिश्तेदार हैं सबसे पहले उनका हक़ है, सबसे पहले उनका हक़ है। लेकिन हमने सबसे पहले हक़ कौन सा समझ लिए कि अपने घर वाले समझ लिए, अपने बहन भाई समझ लिए। तो हज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बाप का सदका बेटे को नहीं लग सकता, बेटे का सदका बाप को नहीं लग सकता, दादा को नहीं लग सकता, परदादा को नहीं लग सकता, इसी तरह नानी और नाना को नहीं लग सकता। सदका फ़ितर जो बेहतरीन सदका फ़ितर हज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया भाई बहन को दे सकता है और बहन अपने भाई को दे सकता है। तो बाकी खाला हो गई, फूफी हो गई, मामू हो गया, बाकी रिश्तेदार जितने ही हैं, सवाए यानी अपने बेटे को, बेटी को, बाप को, माँ को, दादी को, दादे को, नानी को, नाने को, इनको ये सदका फ़ितर नहीं मिल लग सकता। रही चीज़ सदका फ़ितर का हकदार कौन है, जिसका हक़ है, जो हकदार है हम उन तक पहुँच नहीं सकते। सदका फ़ितर जितने भी गरीब, मस्कीन, यतीम, गुरबा वगैरह, उनका ये हक़ है। उनकी खुशियाँ हमारी खुशियों के साथ दुबाला हो जाएंगी। आप अपने जो करीबी रिश्तेदार मैंने अर्ज़ किए हैं ना कि आपकी खाला हो सकती है, आपकी फुप्पो हो सकती है, आपका मामू हो सकता है, आपका चाचू हो सकता है, आपका ताया हो सकता है, अगर वो हकदार है, सही माना के अंदर वो हकदार हैं, तो सदका फ़ितर उनका हक़ है। अगर आप देख सकते हैं कि मेरा चाचा, मामा वगैरह जितने भी रिश्ते हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह साहब हैसियत है, तो फिर अपने खूनी रिश्तों में देखें मज़ीद, अगर वो भी साहब हैसियत है तो फिर अपने हमसाए देखे, महल्ले वाले देखे, उन तक अपना सदका फ़ितर पहुँचाए। और सदका फ़ितर रमज़ान मुबारक का महीना तो वैसे अजीम महीना है, बरकतों वाला महीना है। ये सारा महीना ही बरकतों वाला है।
تو اور علماء فرماتے ہیں کہ اس ماہ مقدس کے اندر کوشش کریں کہ یکم رمضان سے لے کر نماز عید الفطر تک صدقہ فطر ادا کرے، پھر صدقہ فطر ادا ہوگا تاکہ غریب مسکین آپ کی خوشیوں کے ساتھ اپنی خوشیاں منا لیں۔ اور رہی بات صدقہ فطر اگر عید کے بعد آپ ادا کریں گے نا، عید کے بعد، تو وہ صدقہ فطر نہیں بلکہ وہ صرف صدقہ رہ جائے گا، صدقہ فطر وہ اس کا جو اجر و ثواب ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ رہی بات صدقہ فطر، حسن صاحب صدقہ فطر جو اس وقت علماء اکرام نے اور مفتیان اکرام نے جو اس کا ہمیں حکم صادر کیا ہے، وہ کم از کم 120 روپے گندم کے حوالے سے۔ اور ایک چیز کشمش، کھجور اور گندم اور چاول۔ ایک آپ کی ایک چیز میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، جس طرح امیر اور غریب ہے نا، تو حیثیت کے مطابق صدقہ ادا کرنا چاہیے۔ ایک آدمی ہے جس کے پاس لینڈ کروزر ہے، کوٹھی ہے، بنگلہ ہے، وہ بھی غریب کے ساتھ ہی شامل ہے۔ اور جو غریب ہے بیچارہ، جو اپنا نظام زندگی چلا رہا ہے، جو صاحب توفیق ہے، جس پر صدقہ واجب ہے، ٹھیک ہے، صدقہ واجب جس کے پاس وہ رقم ہے نا، اپنا 52.5 تولے چاندی اور 7.5 تولے سونا، یہ صدقہ اس پر واجب ہے۔ دوسری بات ہے حسن صاحب، جس طرح ہمارے ایک عالم دین وہ عرض کر رہے تھے کہ ایک لینڈ کروزر پہ آتا ہے نا، ایک کار پہ آتا ہے، کوٹھی بنگلہ سب کچھ اس کے پاس ہے اور پروٹوکول کے ساتھ ہے، اس کی بھی وہ سوچ ہے کہ جناب میں نے صدقہ فطر ادا کرنا ہے، جو گندم کا ریٹ ہے 120 روپے میں نے بھی ادا کرنا ہے۔ ایک غریب ہے، دیہڑی لگانے والا، مزدوری کرنے والا، اس نے بھی اپنے عالم دین سے یہی سنا ہے کہ جناب 120 روپے صدقہ فطر نہیں، سب حیثیت ہے تو وہ اپنا دیکھے۔ جو ریٹ ہے نا کش کا، وہ تقریباً 3000 روپیہ ریٹ ہے، کھجور کا اس وقت 1200 روپیہ ریٹ ہے، چاول کا تقریباً 400 روپیہ بنتا ہے، اور گندم کا 120 روپیہ بنتا ہے یا 100 روپیہ تقریباً۔ اور علماء نے فرمایا پھر اپنی حیثیت دیکھ کر، وہ اگر وہ مالدار ہے تو پھر وہ کش جو ہے وہ ہے اس کا وہ ریٹ لگا ہے، اور جسے منقویہ بولتے ہیں۔ دوسری کھجور ہے جس طرح 1200، یعنی کہ اپنی حیثیت کے مطابق وہ اپنا صدقہ ادا کرے۔ حسن صاحب میں اور آپ اس معاشرے میں ہم تقریباً مڈل کلاس کے لوگ ہیں، ہم نے اپنی توفیق کے مطابق دیکھنا ہے، اور 120 روپیہ۔ اور جس طرح آپ نے آغاز میں کہا نا کہ کرونا وائرس میں تقریباً پوری دنیا کے حالات اس وقت وہ آپ کے سامنے ہے، ہر بندہ مجبور ہے، ہر بندہ پریشان ہے۔ تو علماء نے فرمایا کہ غریب، مفلس، یتیم، مسکین، وہ تو پہلے بیچارہ غریب ہے، تو لہٰذا بجائے 120 کے کم از کم 140 یا 150 روپے کے حوالے سے جناب اس کا صدقہ فطر اپن ادا کر کے اس کی عید کی خوشیوں میں دوبارہ اس کی خوشیاں کریں۔ جی کش صاحب، آخری سوال ہے میرا، عید والے دن آپ لوگوں کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ کرونا وائرس کے حوالے سے SOPs پر عمل درآمد بھی کرنا پڑے گا، تو اس حوالے سے آپ اپنے پیاروں کو، اپنے چاہنے والوں کو، ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ حسن صاحب پیغام یہی ہے کہ جو احتیاطی تدابیر ہیں، جسے ہم بہت زیادہ پیچھے ہیں، ہم نے بجائے اس کی احتیاط کرنے کے ہم نے اس کا مذاق اڑایا ہے، بالکل ٹھیک ہے نا، یہ ہم پر لازم ہے کہ یہ وبا ہے، بیماری ہے، اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے، جو بھی ہے، تو کم از کم ہم اس کی احتیاطی تدبیر تو اختیار کر سکتے ہیں۔ علماء کے ساتھ تعاون کریں، عوام کے ساتھ تعاون کریں، علماء عوام کے ساتھ، عوام علماء کے ساتھ، یعنی کہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گے تو بہتری کس کی ہے؟ ہماری بہتری ہے۔ عید پر انشاءاللہ العظیم دعا گو کہ اللہ رب العزت ہمیں اس مضر بیماری سے چھٹکارا عطا فرمائے۔ جی ناظرین، آپ نے سنا آج کا پروگرام، آپ نے دیکھا، ہمارے ساتھ موجود تھے پیر سید سجاد حسین شاہ بخاری صاحب۔ بہت ہی اچھی گفتگو انہوں نے کی، اور اپنے چاہنے والوں کو انہوں نے ایک بہت ہی اچھا میسیج دیا ہے کہ عید والے دن آپ اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اور عید کے روز آپ نماز پڑھیں، نماز کے بعد اپنے گھروں میں آ جائیں، زیادہ گھومنے کی ضرورت نہیں، اللہ کی عبادت کریں۔ انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔